बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, मीरपुर आज़ाद कश्मीर से एमबी न्यूज़ के ब्यूरो चीफ नदीम महमूद जराल की रिपोर्ट के मुताबिक एसएसपी मीरपुर खावर अली शौकत प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि मीरपुर आज़ाद कश्मीर में चोरी डकैती नौसेरबाजी की वारदातों को रोकथाम कर दिया गया है। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, खानेवाल से एमबी न्यूज़ के डिविजनल ब्यूरो चीफ मुल्तान शेख उबैद रजा की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब फूड अथॉरिटी ने मुर्दा मुर्गियों की सप्लाई की कोशिश नाकाम बना दी। पंजाब फूड अथॉरिटी ने लाहौर मोड़ पर मुर्दा मुर्गियों से भरी गाड़ी पकड़ ली। 2980 किलो मुर्दा मुर्गियां तलब कर दी गई। सप्लायर को वार्निंग नोटिस जारी कर दिया। पंजाब फूड अथॉरिटी ने मुर्दा मुर्गियों की सप्लाई की कोशिश नाकाम बना दी। पंजाब फूड अथॉरिटी ने लाहौर मोड़ पर मुर्दा मुर्गियों से भरी गाड़ी पकड़ ली। इंस्पेक्शन के दौरान गाड़ी में मुर्दा मुर्गियां पाई गई। मुर्दा मुर्गियों को पोल्ट्री शॉप्स और फास्ट फूड पॉइंट्स पर सप्लाई किया जाता था। फूड सेफ्टी टीम ने तमाम मुर्दा मुर्गियों को डप्लिक साइट पर तलब कर दिया। सप्लायर को वार्निंग नोटिस जारी कर दिया गया। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, सेवन शरीफ के जानी परवाज बहरी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में नायाब और हसीन परिंदों की आमद जारी है, जिसने मुल्क के साहिलों और झीलों का नजारा हसीन बना दिया है। साइबेरिया में ठंड बढ़ी तो नायाब परिंदों ने उड़ान भरी। सेवन शरीफ मंचरा झील से लेकर साहली किनारे पर देसी परिंदों की चहल पहल है। कुंचक, कसलंग, फलवोरा समेत मुर्गाबियों को मुख्तलिफ अनवाए इकसाम सर्द मौसम में पाकिस्तान आती हैं। पाकिस्तान आने वाले परिंदों में लगलगी समेत अनवाए इकसाम की बतखें, सरखाब, उड और बाज जैसे परिंदे भी मौसम सरमा में पाकिस्तान में गुजारते हैं। ये परिंदे साइबेरिया से बराह रास्त कागिस्तान और अफगानिस्तान से पाकिस्तान आते हैं, इसलिए उसे ग्रीन रूट कहा जाता है। सिंध की साहिली पट्टी, झीलें, आबी गुजरगाहें 3 से 4 माह इन परिंदों का मस्कन होती हैं। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें, असद कैसर की मीडिया से गुफ्तगू। इस वक्त हमारे खिलाफ बेतहाशा मुकदमात कायम हैं। असद कैसर अपने अरकान असम्बली के खिलाफ जाली मुकदमात कायम किए गए हैं। 26 नवंबर को पीटीआई के कारकुनों पर तशद्दुद किया गया। वफाकी आईनी तारमीम के बाद अदालती निज़ाम मफलूज हो गया है। इंसानी हकूक महफूज हैं। मुल्क में माशल्लाह नाफिज है। बानी चेयरमैन से जेल में मुलाकात हुई, इन पर कोई दबाव नहीं किया और उसकी मजम्मत कर रही है। और साथ साथ जो 26वीं आईनी तरमीम आया है, उस तरमीम ने तो अदालती निज़ाम को बिल्कुल मफलूज कर दिया है। तो उस सूरत हाल में क्या बनता है कि ये फिर पूरी पाकिस्तानी कौम की 25 करोड़ आवाम की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उठे और आवाज़ उठाएं। अगर पाकिस्तानी कौम ने आवाज़ नहीं उठाया और उस वक्त पाकिस्तानी कौम अपने हुकूक के लिए नहीं खड़ी हुई, तो ये याद रखे जो आईन ने शहरियों के लिए बुनियादी हुकूक की जो ज़मानत फराहम की है, वो हमारे शहरी हुकूक मातल हो जाएंगे। अमलन इस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ है। हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है, इस वक्त वो नापैद है। इस वक्त किसी की इंसानी हुकूक महफूज नहीं है। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ेरे सदारत महकमा सोशल वेलफेयर का इजलास। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर के अलावा महकमा सोशल वेलफेयर के दीगर आला अहकाम, कमिश्नर पेशावर, डीसी पेशावर और दीगर मुतल्लिका अहकाम की शिरकत। इजलास में ज़कात और जहेज फंड्स के इस्तेमाल के अलावा सूबाई हुकूमत के दीगर फलाही इक़दामात से मुतल्लिक मामलात पर गौर खोज और अहम फैसले, माशरे के कमजोर और मुस्तहिक तबके के लिए वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के अहम इक़दामात, जहेज फंड के तहत मुस्तहिक बच्चियों के इज्तिमाई प्रोग्राम करने का फैसला। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, प्रेस क्लब कोट सुल्तान का इजलास सदर अजहर अब्बास भट्टी की ज़ेरे सदारत मुनक्किद हुआ। प्रेस क्लब की जनरल बॉडी 2 साल के लिए 31 दिसंबर 2026 तक तोसी कर दी गई। मजीद तफसीलात जानते हैं डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान की इस रिपोर्ट में। जी, प्रेस क्लब कोट सुल्तान की जनरल बॉडी का इजलास सदर प्रेस क्लब अजहर अब्बास भट्टी की ज़ेरे सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास की कार्रवाई का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ।
प्रेस क्लब के तमाम मेंबरान व अहदेदारान के पिछले 2 साल की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए खैराज तहसीन पेश किया गया। तमाम मेंबरान ने मुतफिका तौर पर मौजूदा बॉडी को 31 दिसंबर 2026 तक तोसी देने का फैसला किया। एग्जीक्यूटिव काउंसिल में सरपरस्त आला हाजी तौकीर हुसैन जाम, कन्वीनर मलिक मोहसन रजा, चेयरमैन मजलिस आमला राय अल्ताफ हुसैन खर्रल, प्रेस क्लब के सदर अजहर अब्बास भट्टी, सीनियर नायब सदर जाम मोहम्मद अशरफ, नायब सदर अव्वल माहर जफर इकबाल विर्क, नायब सदर दोम चौधरी आसिफ इब्रार, जनरल सेक्रेटरी नियाज हुसैन खिरानी, जॉइंट सेक्रेटरी मोहम्मद नूर यजदानी, एडिशनल सेक्रेटरी राना जुल्फकार अली, फाइनेंस सेक्रेटरी सईद बिलाल मदनी, जबकि प्रेस सेक्रेटरी हैदर अब्बास हादी, अंजुमन सहाफियान के सदर की नशिस्त के लिए नासिर हुसैन बरियाल, सीनियर नायब सदर खिजर अब्बास भट्टी, नायब सदर अव्वल चौधरी शाहिद जबार, नायब सदर दोम इकबाल हुसैन खरल, जनरल सेक्रेटरी मलिक एहसन रजा, जॉइंट सेक्रेटरी शाहिद बशीर, डिप्टी सेक्रेटरी जाम फैसल हयात, एडिशनल सेक्रेटरी सईद अहमद खरल, फाइनेंस सेक्रेटरी सदाकत अली खान, जबकि प्रेस सेक्रेटरी सिराज अहमद खान बदस्तूर अपने ओहदों पर काम करते रहेंगे। मजलिस आमला के मेंबरान खौजान हुसैन भट्टी, मलिक वकार हुसैन, मलिक नदीम अब्बास, सरान मजीद खर्रल, मोहम्मद काशिफ, माहर मोहम्मद इमरान विर्क, मोहम्मद कामरान, मोहम्मद फैजान मजीद, शाकर नज़ीर, मलिक वसीम अब्बास, हमाद हसनैन भी बदस्तूर अपना काम जारी रखेंगे। गवर्निंग कमेटी के अरकान में सकलैन कारलू, सजाद जाम, मोहम्मद अनीस राजपूत, अरशाद हुसैन बरियाल, मुशर्रफ फैज भुट्टा भी बदस्तूर अपना काम जारी रखेंगे। मुतफिका तौर पर यह भी फैसला किया गया कि इंशाअल्लाह बहुत जल्द प्रेस क्लब कोट सुल्तान के सहाफ़ियों की पेशा वराना कारकर्दगी की बुनियाद पर तकरीब तकसीम अवार्ड का एहतमाम किया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान, MB न्यूज़ लिया। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें, सादिकाबाद शहर और गिरदोनवा में शदीद धुंध का राज, हद निगाह 0। धुंध और सर्द हवा से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। सादिकाबाद धुंध के बाइस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। धुंध के बाइस मोटरवे M5 को भी ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। शहरी गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। सफर के दौरान फोग लाइट का इस्तेमाल करें। ट्रैफिक पुलिस। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, अटक से MB न्यूज के नुमाइंदे हमीद अहमद आवान की रिपोर्ट के मुताबिक जिलाई सदर लेबल विंग PMLN नज़ीर अहमद आवान और सिटी जनरल सेक्रेटरी सफीर अहमद आवान ने एडिशनल सेक्रेटरी लेबल विंग PMLN लियाकत खान के बेटे मोहम्मद आसिफ के दावत वलीमा में शिरकत की और शादी की मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, हरिपुर से MB न्यूज के डिविजनल ब्यूरो चीफ जीशान जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब हरिपुर के सालाना जनरल इलेक्शन मुकम्मल हो गए। प्रेस क्लब हरिपुर के सालाना इलेक्शन पुरअमन तौर पर इख्तिताम पजीर हो गए। प्रेस क्लब मेंबर ने साल 2025 के लिए सदर हनीफ अख्तर और जनरल सेक्रेटरी मलक मोहम्मद इकबाल, सीनियर नायब सदर इब्रार तनोली, नायब सदर अव्वल बख्त सादा खान, नायब सदर दोम वहीद अहमद, ज्वाइंट सेक्रेटरी मलक अरशद फरनान, सेक्रेटरी यासिर खान, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी डॉक्टर अरशद जमाल, ऑफिस सेक्रेटरी नईम आवान को भारी अक्सरियत से मुंतखब हो गए। इंतखाबात प्रेस क्लब हरिपुर के साल 2025 के मुकम्मल हनीफ अख्तर सदर, मलक मोहम्मद इकबाल जनरल सेक्रेटरी और इब्रार तनोली सीनियर नायब सदर मुंतखब हो गए। इलेक्शन कमीशन के फरीज़े चेयरमैन रिटायर्ड ADC लोकल गवर्नमेंट अब्दुल रशीद गुजर, चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के नायब सदर मलक मोहम्मद सईद और मेंबर प्रेस क्लब ज़ियाउल इस्लाम ने अदा किए और पोलिंग के लिए नताइज का ऐलान किया। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें, DPO टोबा टेक सिंह इबादत निसार की खसूसी हदायत पर न्यू ईयर नाइट 2025 के सिलसिले में सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया गया। जिला भर में 27 प्रोग्राम न्यू ईयर नाइट और 54 प्रोग्राम 1 जनवरी को न्यू ईयर की मुनासबत से मुनक्किद होंगे। रेलवे स्टेशन और मोटरसाइकिल रक्षा स्टैंड की निगरानी की जाएगी और मशकूक अफराद की जांच पड़ताल की जाएगी। DPO टोबा इबादत निसार। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, नून लीग के सीनियर रहनुमा पीर सैयद सज्जाद हुसैन शाह ने हल्का PP 142 के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया, जहां उन्होंने फौतशुदा अफराद के घरों में जाकर इनके लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत किया। इस मौके पर वक्कास महमूद मान, चौधरी हनीफुर रहमान विर्क और दीगर मौजूद थे। शेखपुरा से MB न्यूज के ब्यूरो चीफ
عظیم احمد یزدانی کے مطابق پیر سید سجاد حسین شاہ نے تعزیت کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نواز لیگ عوام کے دکھ درد میں شریک ہو کر ایک عوامی جماعت ہونے کا ثبوت دے رہی ہے، کیونکہ ہماری جماعت کا مرکز و محور مخلوق خدا کی خدمت ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب نے دیہی ترقی کے لیے جو اقدامات اٹھائے اس کے دادرس نتائج برآمد ہوں گے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں شاہکوٹ میں جی ٹی روڈ لاری اڈا دھند کے باعث کوہستان بس اور کنٹینر میں تصادم ہوا۔ اطلاع پا کر ریسکیو 112 کا عملہ وہاں پہنچا۔ حادثے میں 2 خواتین سمیت 8 افراد زخمی ہوئے۔ ریسکیو عملے نے زخمیوں کی ابتدائی طبی امداد فراہم کرتے ہوئے تحصیل ہسپتال شاہکوٹ منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں 22 سالہ کاشان بشیر، 52 سالہ تنویر، 32 سالہ مجاہد، 45 سالہ کریم علی، 35 سالہ عابدہ بی بی، 38 سالہ اویس، 17 سالہ علی اور 35 سالہ شبانہ شامل ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں اوکاڑا سے ایم بی نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف سردار شانی وٹو کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا ملزم جنرل پولیس ویریفیکیشن کے لیے مرکز اوکاڑا آیا۔ سسٹم میں انٹری کروانے پر ملزم مقدمہ نمبر 172/20 جرم 457/380 بے نقب زنی تھانہ سٹی دیپال پور میں عدالتی مفرور پایا گیا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقامی پولیس کے حوالے کر دیا۔ گرفتار ملزم اعجاز مسیح منشیات کے مقدمے میں سزا یافتہ بھی پایا گیا ہے۔ ڈی پی او اوکاڑا محمد ارشد ہدایت نے انچارج تحفظ مرکز محمد اختر اور ان کی ٹیم کی کارکردگی کو سراہا اور شاباش دی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں ایم بی نیوز کے نمائندے ملک نوید اشرف کی رپورٹ کے مطابق تحفظ پاکستان میڈیا کونسلر ضلع چکوال کی تنظیم سازی لیگل ایڈوائزر چودھری امجد حسن علی، ایڈوکیٹ چیئرمین محمد آصف ملک، ایڈوکیٹ چیف آرگنائزر ممتاز احمد راجپوت، جنرل سیکرٹری اظہر حسینی، وائس چیئرمین آصف حلیف نائک، وائس چیئرمین غنظفر عباسی، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ملک ریاست علی جویا، انفارمیشن سیکرٹری ڈاکٹر نذیر بٹ، جوائنٹ سیکرٹری احسن رفیق، فنانس سیکرٹری ڈاکٹر نوید اشرف، آفس سیکرٹری چودھری امجد بشیر، ممبر ایگزیکٹو باڈی راجہ محمد اسلم، رابطہ سیکرٹری حسن فردوس کو مقرر کر دیا گیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں نواز لیگ کے ڈویژنل جنرل سیکرٹری پیر سید اشرف رسول ایم پی اے نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے تمام وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے۔ شیخ پورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق پارٹی کے ضلعی کوآرڈینیٹر چودھری محمود اختر گوریا کے ہمراہ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کے دفتر میں کارکنوں سے گفتگو کرتے ہوئے پیر اشرف رسول ایم پی اے نے کہا کہ حکومت پنجاب نے عوام کو ریلیف دینے کے لیے انقلابی نوعیت کے اقدامات اٹھا رہی ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں پٹرولنگ پولیس فاروق آباد کی کارروائی چیکنگ کے دوران گاڑی سے تقریباً 7.5 من 20 کلو مردہ اور مضر صحت گوشت برآمد۔ ملزمان کے خلاف سلاٹر ایکٹ کی کارروائی، ملزمان کو تھانہ صدر پولیس کے حوالے کر کے پابند سلاسل کروا دیا گیا۔ پٹرولنگ پولیس کے اسسٹنٹ سب انسپکٹر راشد محمود اپنی ٹیم کے ہمراہ سچا سودا لاہور سرگودا روڈ روٹین گشت پر محمود تھے کہ شک کرنے پر پٹرولنگ پولیس فاروق آباد نے دوران چیکنگ ایک کار ایک پک اپ FSL 9319 کو چیک کیا جس میں ایک ذبح شدہ بھینس موجود تھی۔ شک گزرنے پر محکمہ فوڈ اور لائف سٹاک کی ٹیموں کو موقع پر بلوایا گیا جنہوں نے گوشت کو چیک کرنے کے بعد رپورٹ مرتب کی۔ یہ گوشت مردار اور مضر صحت ہے جس کو سلٹر ہاؤس فاروق آباد میں تلف کر دیا گیا اور بعد ازاں ملزمان کو تھانہ صدر فاروق آباد کے حوالے کر دیا گیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں پاکستان کے زیر اہتمام پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ PPAF کی مالی معاونت سے درویش میں صنفی بنیاد پر تشدد GBV کی روک تھام کے لیے رویے میں تبدیلی کی مداخلت اور سرکاری عملے کی بیداری میں اضافے کے موضوع پر 3 روزہ تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا جس میں محکمہ ایجوکیشن، پولیس، صحت، ریسکیو 1122 اور دوسرے محکموں کے درجنوں نمائندوں نے شرکت کی۔ اختتامی تقریب کے مہمان خاص مینیجر ندا پاکستان انور بیگ، پروگرام سہولت کار شبنم ناصر، SHO تھانہ درویش عدیل احمد بیگ اور دوسروں نے کہا صنفی بنیاد پر تشدد صرف خواتین کا مسئلہ نہیں بلکہ انسانی حقوق کا مسئلہ ہے۔ مشترکہ کوششوں سے ہم متاثرین کو
اختیار بنا سکتے ہیں، مجرموں کو انصاف کے کٹگرے میں لا سکتے ہیں اور پائیدار تبدیلی لا سکتے ہیں۔ خواتین کو بااختیار بنانا معاشرے کی بنیاد کو مضبوط کرنا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، پریس کلب شیخوپورہ کے سالانہ انتخابات پروفیشنل ورکنگ جرنلسٹ گروپ نے میدان مار لیا۔ شیخوپورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق پروفیشنل ورکنگ جرنلسٹ کے گروپ کے مبشر حسن بٹ اور جنرل سیکرٹری فاروق ملک بھاری اکثریت کے ساتھ کامیاب ہو گئے۔ اس موقع پر صحافیوں نے تاریخی کامیابی پر جشن منایا اور نو منتخب صدر مبشر حسن بٹ اور جنرل سیکرٹری فاروق ملک سمیت دیگر کامیاب ہونے والے عہدیداران کو پھولوں کے ہار پہنائے اور ان کے حق میں نعرے بازی کی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، مری سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق ماڈرن ایجوکیشنل اسکول بسوٹی مری میں بچوں کے سالانہ رزلٹ کی تقریب ہوئی، جس میں کثیر تعداد میں خواتین و حضرات نے شرکت کی۔ تقریب میں کمپیئرنگ کے فریضے ٹیچر مہنور اور ٹیچر ورشا نے سر انجام دیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی مسعود کی سیاسی اور سماجی شخصیت پروفیسر نعیم قادری صاحب تھے۔ ان کے علاوہ جناب حیدر ضیافت صاحب نے بھی خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں بچوں نے اپنے فن کا بھی مظاہرہ کیا اور آخر میں رزلٹ میں اچھی کارکردگی دکھانے والے بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اسکول کے اونر رضوان عباسی نے ادارے کی 6 سالہ کارکردگی پر روشنی ڈالی اور اس بات کا عزم کیا کہ آئندہ ادارے میں مزید بہتری لائی جائے گی۔ اسکول کی وائس پرنسپل میڈم انیلا نے بتایا کہ ماڈرن ایجوکیشنل اسکول نے کم وقت میں اچھی کارکردگی کی بنا پر اپنا مقام بنایا اور محدود وسائل کے باوجود بچوں کو کوالٹی ایجوکیشن فراہم کی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، اوکاڑا سے ایم بی نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف سردار شانی وٹو کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا پولیس کارروائی، منشیات کی بھاری ترسیل ناکام، پولیس کی انٹیلیجنس بیس کارروائی، لاکھوں روپے مالیت کی منشیات برآمد، ملزمان گرفتار، تھانہ گوگیرا پولیس کی کامیاب کارروائی، اوکاڑا ایس ایچ او محمد اسماعیل کی سربراہی میں پولیس نے منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے چرس برآمد کر لی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، نیو ایئر نائٹ پنجاب پولیس کا امن و امان یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی پلان مکمل۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا نیو ایئر نائٹ پر لاہور سمیت صوبہ بھر کی سیکیورٹی بڑھانے کا حکم۔ سال نو کی آمد پر لاہور سمیت صوبہ بھر میں 25,000 سے زائد پولیس افسران اور اہلکار سیکیورٹی پر تعینات ہوں گے۔ 95 انسپیکٹرز، 1,125 سب انسپیکٹرز، 2,600 اے ایس پیز اور 18,749 کانسٹیبلز دیگر اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ لاہور میں 5,000 سے زائد افسران و اہلکار سیکیورٹی ڈیوٹی پر مامور ہوں گے۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے تمام سرگرمیوں کی مانیٹرنگ کی جائے گی۔ آئی جی پنجاب پولیس کو ہائی الرٹ رہنے، ملک دشمن عناصر پر کڑی نظر رکھنے کی ہدایت۔ نیو ایئر نائٹ پر ون ویلنگ، ہوائی فائرنگ، ہیوی بائکس کی ہرگز اجازت نہیں ہوگی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، آل پاکستان میڈیا ہاؤس رجسٹرڈ چیئرمین ڈسٹرکٹ قصور نوید انور راجپوت کی نائب صدر قصور ملک راشد طفیل کی رہائش گاہ پر خصوصی آمد۔ ملاقات میں گزشتہ دنوں ان کے ساتھ ہونے والے روڈ حادثے کے حوالے سے خیر و عافیت اور ان کی صحت کے بارے میں دعا کی گئی۔ ملاقات کے دوران چیئرمین ڈسٹرکٹ قصور نوید انور راجپوت کے ہمراہ صدر ڈسٹرکٹ قصور ملک دانش بھی موجود تھے۔ ملاقات میں ان کے اہل خانہ کی صحت یابی اور آل پاکستان میڈیا ہاؤس اور ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ نائب صدر ڈسٹرکٹ قصور ملک راشد نے مرکزی قیادت قصور کا شکریہ ادا کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، عیادت اور ملاقات کے بعد خوشگوار موڈ میں تنظیم امور پر تبادلہ خیال ہوا، جس میں چیئرمین ڈسٹرکٹ قصور نوید انور راجپوت نے صدر قصور ملک دانش اور نائب صدر قصور ملک رشید سے زیاد خان اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آل پاکستان میڈیا ہاؤس رجسٹرڈ کا مقصد منشیات کے خاتمے کے بارے میں آگاہی دینا ہے، جو ہماری نوجوان نسل کو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ ایک ایسی لعنت ہے جس کا خاتمہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ یہ نہ صرف انفرادی زندگیوں کو برباد کرتی ہے بلکہ پورے معاشرے کو بھی متاثر کرتی ہے۔ ہمیں اپنی قوم کے مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے منشیات کے خلاف سخت اقدامات کرنے ہوں گے اور شعور بیدار کرنا ہوگا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔